प्यारे दोस्तों, आज हम आपको कुरान पाक के एक मौजज़े के बारे में बताने वाले हैं जिसे देखकर गांव वाले भी हैरान रह गए। जो एक मैयत के साथ पेश आया, इसके बारे में जानकर आप भी सुभान अल्लाह कह उठेंगे। आप इस वीडियो को लाइक करते हुए ज्यादा से ज्यादा इसे अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करें। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, एक मर्तबा किसी गांव में एक मुसलमान का इंतकाल हो गया और उसके किसी घर वाले या रिश्तेदार का पता नहीं था। और जब किसी मुसलमान का इंतकाल हो जाए और हालात ऐसे बन जाएं कि उसके घर में कोई भी मौजूद ना हो, उसके रिश्तेदारों के बारे में कोई न जानता हो, तो ऐसे में गांव वाले और आसपास के लोग ये जिम्मेदारी संभाल लेते हैं कि इस दुनिया को छोड़कर जाने वाले को हम गुस्ल देंगे और इसको कफनाने और दफनाने का इंतजाम हमारी तरफ से किया जाएगा। इसी तरह जब एक मुसलमान शख्स का इंतकाल हुआ, उसके घर में कोई भी ऐसा मौजूद नहीं था जो उसको दफनाने का इंतजाम करता, इसलिए गांव वालों ने यह जिम्मा अपने ऊपर ले लिया। उस मुसलमान को गुस्ल दिया गया। गुस्ल के बाद जिस तरह जनाजे की तैयारी की जाती है, उसी तरह से उस मुसलमान भाई के जनाजे की भी तैयारी की जाने लगी। और फिर नमाज जनाजा का ऐलान हुआ और आखिरकार मोहल्ले वाले और तमाम गांव वाले मैयत को लेकर कब्रिस्तान पहुंच गए। कब्रिस्तान पहुंचकर उस शख्स की नमाज जनाजा अदा की गई और कब्र खोदने का काम शुरू कर दिया गया। दोस्तों, कब्रिस्तान के हवाले से हम सब ये जानते हैं कि अक्सर कब्रें बहुत पुरानी हो जाती हैं, यहाँ तक कि उनका निशान तक मिट जाता है। उस मुसलमान की कब्र भी एक ऐसी ही पुरानी कब्र के बराबर में खोदी जा रही थी। दोस्तों, जब उसकी कब्र खोदी जा रही थी तो बराबर वाली कब्र कमजोर होने की वजह से जमीन में बैठ गई, जिसकी वजह से कब्र के मुर्दे के पांव बाहर नजर आने लगे। जो लोग इस नई कब्र को खोद रहे थे, उन्होंने उस पुरानी कब्र में देखा तो वो देखते ही बहुत खुश हो गए और मुस्कुराने लगे। दोस्तों, उन्होंने देखा कि उस कब्र के अंदर गुलाब के ताजा फूल खिल रहे हैं। ये देखकर वो लोग हैरान रह गए कि आज से पहले भी हमने कई कब्रें देखी हैं जिनके ऊपर तो कई फूल और दरख्त नजर आते हैं, और दरख्तों के साए में भी हमने बहुत सारी कब्रें देखी हैं, लेकिन कब्र के अंदर कभी फूल लगे हुए हमने नहीं देखे। इस मंजर को देखने के बाद लोगों ने यह फैसला किया कि आधी कब्र तो खुल चुकी है, क्यों ना इसको अच्छी तरह से फिर से तामीर कर दिया जाए। दोस्तों, जब उन लोगों ने कब्र पर अच्छी तरह से गौर किया और करीब जाकर देखा तो उन्हें पता चला कि उस कब्र से बहुत ही अच्छी खुशबू भी आ रही है। खुशबू इतनी अच्छी थी कि उसको सूंघकर हर कोई मदहोश हो रहा था। गांव वाले देखते हैं कि कब्र तो बहुत पुरानी थी, लेकिन उसके बावजूद उस मुर्दे का जिस्म बिल्कुल सही सलामत है और उसके कफन की चादर जर्रा बराबर भी मैली नहीं हुई है। दोस्तों, ये मंजर देखकर वो तमाम लोग हैरान रह जाते हैं और सबके दिल में ये ख्वाहिश पैदा होने लगी कि हम इस शख्स के बारे में जानकारी हासिल करेंगे कि आखिर ये कौन है, इसने जिंदगी में कौन से ऐसे अमाल किए थे कि जिसका सिला आज मरने के बाद अल्लाह ताला ने इसको कब्र में अता फरमाया है। इतनी पुरानी कब्र, यानी इतने अरसे के बाद भी कब्र में इसकी खुशबू आ रही है, और अल्लाह ने किस अमल की वजह से इस पर ये इनामात की बारिश फरमाई कि इसकी कब्र के अंदर ताजा गुलाब के फूल खिले हुए हैं। चुनांचे उन सभी लोगों ने यह फैसला किया कि इस शख्स की तलाश जरूर की जाएगी। दोस्तों, उसकी कब्र को मिट्टी डालकर फिर से बंद कर दिया जाता है और जो जनाजा तमाम लोग अपने साथ लेकर आए थे उसको दफन भी कर दिया जाता है। फिर उसके बाद आसपास के तमाम गांव में वो लोग फैल जाते हैं और उस कब्र के मुर्दे के घर वालों को तलाश करना शुरू कर देते हैं। आखिरकार कई रोज की सख्त मेहनत के बाद और बुजुर्गों से मशवरे करने के बाद उन्हें ये पता चल जाता है कि ये शख्स कौन था। फिर कुछ लोग इकट्ठा होकर उसके घर पहुंच जाते हैं जहां वो शख्स कभी रहा करता था। बज़ाहिर देखने में घर बहुत पुराना लग रहा था और घर को देखकर ये नहीं लगता था कि यहाँ कोई रहता भी होगा। लोग उस घर के दरवाजे को खटखटाते हैं, जिसके बाद अंदर से बहुत कमजोर सी आवाज आती है कि दरवाजा खुला है, अंदर आ जाओ। गांव वाले मिलकर उस घर में दाखिल होते हैं। दोस्तों, जब वो घर में जाते हैं तो देखते हैं उस घर में एक बहुत कमजोर औरत रहती है जिसकी उम्र बहुत ज्यादा हो चुकी है और उसका जिस्म इंतहाई कमजोर हो चुका है। चुनांचे वो लोग उसके पास जाकर बैठ जाते हैं, उससे सवाल करते हैं कि फला कब्रिस्तान में उस जगह पर एक कब्र है,
بتایا گیا کہ اس قبر کا تعلق آپ کے گھر سے ہے، آپ ہمیں بتائیے کہ وہ قبر کس کی ہے، ہمیں یہ بتائیے، ہم نے اس کی قبر میں بہت سے عجیب منظر دیکھی ہیں۔ اس قبر کے اندر سے خوشبو آ رہی تھی، قبر کے اندر تازہ گلاب کے پھول کھلے ہوئے تھے، یہاں تک کہ قبر کے مردے کا جسم بالکل صحیح سلامت تھا اور اس کا کفن تک میلا نہیں ہوا تھا۔ آخر وہ شخص کون تھا، اس کے اعمال کیسے تھے؟ یہ ساری باتیں سن کر وہ بوڑھی عورت ایک لمحے کے لیے خاموش ہو جاتی ہے اور پھر آہستہ سے کہتی ہے، جس قبر کا تم لوگ ذکر کر رہے ہو وہ میرے شوہر کی قبر ہے۔ جوانی ہی میں ان کا انتقال ہو گیا تھا، وہ مجھے چھوڑ کر دنیا سے چلے گئے۔ لوگ سوال کرتے ہیں، آخر آپ کے شوہر ایسا کون سا عمل کرتے تھے کہ آج بھی ان کا جسم قبر کے اندر بالکل صحیح سلامت ہے اور قبر کے اندر سے خوشبو بھی آ رہی ہے؟ وہ عورت کہتی ہے، مجھے کچھ زیادہ تو یاد نہیں کیونکہ میری یادداشت اب بہت کمزور ہو چکی ہے، لیکن ہاں ایک ایسا عمل ضرور تھا جو مجھے آج بھی یاد ہے۔ میرا شوہر روزانہ وہ عمل دہرایا کرتا تھا۔ وہ عمل یہ تھا کہ جب وہ روزانہ صبح فجر کی نماز ادا کرنے مسجد میں جاتے، وہ دیکھتے تھے کہ لوگ نماز کے بعد قرآن کی تلاوت کرنے کے لیے مسجد میں بیٹھ جاتے ہیں اور وہاں بیٹھ کر لوگ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، لیکن میرے شوہر کو قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا تھا اور وہ اس بات پر بہت غمگین ہوتے تھے۔ رونے کی حالت میں وہ گھر واپس آتے اور آ کر کہتے تھے، میں کتنا بد نصیب ہوں کہ مجھے قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا۔ وہ گھر میں رکھے قرآن کو ادب سے چوم کر اپنے سینے سے لگاتے، ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے۔ قرآن پاک کو کھول کر جو بھی آیات ان کے سامنے آتی اس پر وہ اپنا ہاتھ پھیرتے اور کہتے، یا اللہ، تو نے اس کتاب میں جو کچھ بھی کہا ہے وہ حق ہے، تو سب سے بڑا سچا ہے اور تیری کتاب سچی ہے۔ وہ کافی دیر تک مختلف آیات پر اپنے ہاتھ کو یوں پھیرتے رہتے اور یہی الفاظ اپنی زبان سے دہراتے رہتے تھے اور ان کے آنسو بھی لگاتار بہتے رہتے تھے۔ اس کے بعد وہ قرآن پاک کو چوم کر اسے سینے سے لگا لیتے، پھر اس کو اپنی جگہ پر لے جا کر رکھ دیتے، اور یہ کام میرے شوہر روزانہ کیا کرتے تھے۔ مجھے لگتا ہے یہی ان کا عمل ہے کہ جس کی وجہ سے ان کی قبر سے خوشبو آ رہی ہے۔ دوستوں، قرآن پاک سے محبت کی ایک چھوٹی سی مثال آپ کے سامنے پیش کی گئی۔ آج کل کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جن کو قرآن پاک پڑھنا بھی آتا ہے، پھر بھی وہ قرآن پاک نہیں پڑھتے ہیں، بلکہ بعض لوگ تو ایسے ہیں جو قرآن پاک پڑھنے کے بعد اس کو بھول چکے ہیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک سے محبت کرنے، قرآن پاک کی تلاوت کرنے، قرآن پاک کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے، کمنٹ باکس میں جا کر ضرور کمنٹ کریں، اور آپ نے آخری مرتبہ قرآن شریف کی تلاوت کب کی تھی، کمنٹ باکس میں یہ بھی منشن کریں۔ ممکن ہے کہ اسے پڑھنے کے بعد اللہ تعالی ہماری کسی بھائی یا کسی بہن کو قرآن پاک کی تلاوت کی توفیق عطا فرما دے۔ اور آپ سے یہ بھی گزارش ہے، اگر آپ نے ہماری آج کی ویڈیو کو اب تک لائک نہیں کیا تو ضرور لائک کر لیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں، آپ نے اسے سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں، اور آئندہ آنے والے ایسے ہی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں۔ اور ہاں دوستوں، آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ سب کو قرآن مقدس کی تلاوت کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔